लाइफ में हम अपने कंफर्ट जोन को छोड़ने को कभी तैयार नहीं होते। हम चूँकि हमें अपने कंफर्ट जोन में रहने की आदत पड़ जाती है ना, इसीलिए हमें वो इन्वायरमेंट अच्छा लगने लगता है। हम नहीं चाहते कि हम उसको छोड़ के डिफरेंट प्रॉब्लम्स, सबसे पहले अगर हम उस कंफर्ट जोन को छोड़ने के लिए माइंड को भी प्रिपेयर करने की थोड़ी बहुत कोशिश करेंगे ना, तो हमारे माइंड में आता है कि भाई अगर हम इससे निकले तो ये प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी, ऐसा होगा, वैसा होगा, ये होगा, वो होगा। तो प्रॉब्लम्स का पहले ही सोच लेते हैं, इसलिए हम वहीं पे स्टक होके रह जाते हैं। हम आगे क्यों नहीं बढ़ पाते, हम परेशान ही क्यों रहते हैं। ये हम क्या करें अब, दिस एंड दैट वट एवर, हज़ार प्रॉब्लम्स। हम हर टाइम कहते हैं, हर इंसान कहता है मुझसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो किसी की लाइफ में नहीं, मुझसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो किसी की लाइफ में नहीं। क्यों? क्योंकि आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़ने को तैयार ही नहीं है। एक्चुअली द रीज़न इज़ दैट। सो मैं पर्सनली ये समझती हूँ कि 100% श्योर बात है कि जब आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़ेंगे ना, तो आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। ज़ाहिर सी बात है, एक लेवल से दूसरा लेवल थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, उससे नेक्स्ट लेवल उससे ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। जब आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़ेंगे ना, तो प्रॉब्लम्स आएंगी। सो बड़ा आदमी वही बनता है जो उन मसाइल को हिम्मत से डट कर मुकाबला करके फिर अपने मंजिल पे पहुंचा जाता है। क्योंकि एक पहाड़, ऊंचे पहाड़ पर जाने के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी, डिफरेंट चीज़ों का मुकाबला करना पड़ेगा, तो ही आप उस पहाड़ को सर कर पाएंगे। अदरवाइज़ अगर आप नीचे खड़े होके यही सोचेंगे ओ ये पहाड़ इतना ऊंचा है, इसमें ये हो सकता है, वो हो सकता है, तो फिर आप कभी भी उस चीज़ को अचीव नहीं कर सकते। आप जहाँ के हैं वहीं पे खड़े रह जाएंगे। जंग अगर लाजिम हो तो फिर मुकाबिल नहीं देखा करते। और जब आपने कोई मंजिल हासिल करनी होती है ना, तो फिर आप रास्तों की परवाह नहीं करते। अगर समंदर किनारे खड़े होकर आप यही सोचेंगे मैं डूब जाऊंगा, तो डेफिनेटली आप डूब जाएंगे। अगर समंदर किनारे खड़े होकर आप ये सोचेंगे कि मैं इस समंदर को पार कर लूँगा, तो फिर आप हर हालत में पार कर लेंगे। सारा ताल्लुक हमारे माइंड सेट का होता है। जिस चीज़ पे आप अपने माइंड को प्रिपेयर कर लो ना, तो इट्स इम्पॉसिबल कि आप वो काम ना कर पाओ। इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। हमें इतनी पावर्टी है कि हम कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। सिर्फ हम इंसान हैं कि हम हिम्मत हार देते हैं, हम हौसला छोड़ देते हैं। कभी कभी ज़रूरी नहीं होता कि हर प्रॉब्लम को या हर चीज़ को आपकी हर चीज़ को हैंडल करने के लिए कोई ना कोई आपको तसल्ली देने के लिए हो। लाजमी बात नहीं है। हाँ, किसी को अगर मिल जाए तो वो फिर उसकी गुड लक है कि चलो कोई हौसला देने के लिए है, ठीक है। लेकिन कभी कभी बड़ी मंजिलों के मुसाफिर दिल छोटा नहीं किया करते। कभी कभी कुछ बड़े मकासद को हासिल करने के लिए कुछ लोगों के पास कोई भी नहीं होता। तसल्ली देने के लिए, चंद अल्फाज बोलने के लिए, चंद हिम्मत वाले अल्फाज कहने के लिए कोई भी नहीं होता। उनको जो कुछ करना पड़ता है अकेले करना पड़ता है, लेकिन बशर्ते कि उनका एम स्ट्रॉन्ग हो, उनकी मंजिल नेक हो, उनका मकसद स्ट्रॉन्ग हो। जब आप यहाँ से ख़ुद को प्रिपेयर कर लेते हो ना कि मैंने ये करना है चाहे लाइफ में कुछ भी हो जाए, तो फिर आप उसको कर लोगे। फिर आप प्रॉब्लम से नहीं डरोगे, फिर आप प्रॉब्लम्स को हंस के एंजॉय करोगे। हर काम को करने की शर्त ये है कि आप उसको एंजॉय करके करो। जब आप एंजॉय करके करते हो ना, तो आपको कोई चीज़ भी बड़ी नहीं लगती है, कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है। सिर्फ आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना होगा। आपको कुछ नया सीखना है, कहीं पे पहुंचना है, कुछ हासिल करना है, तो फिर आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना होगा। अगर कोई इंसान ये सोच भी लेता है ना कि उसने कुछ नया करना है, कुछ वो काम करना है, उसको पेरेंट्स रोकेंगे, आपका एक काम चल रहा है अच्छा भला सुकून से, आप इसको करो,
آپ ہر جگہ کیوں ہاتھ دے رہے ہو، ہر جگہ کیوں آپ ٹانگ اڑا رہے ہو، دس اینڈ دیٹ، ریلیٹیوز روکیں گے، ہزار دوست آپ کو منع کریں گے. یار اچھا بھلا سکون سے چل رہا ہے تو آپ کیوں ہر چیز میں گھس رہے ہو، ہر چیز میں جا رہے ہو، ہر چیز کو کرنے کی کوشش کر رہے ہو. تو ایسے لوگوں کی باتوں کو اگنور کیا کریں. جب آپ کی ایسے بولنے والے لوگ ہوتے ہیں نا آس پاس، تو سمجھ لیں آپ بالکل صحیح راستے پہ جا رہے ہیں. آپ اکیلے ضرور ہوں گے لیکن آپ کا راستہ بالکل ٹھیک ہوگا. یہ میری بات یاد رکھے گا کہ جب آپ کو روکنے والے ہزار ہوں نا، تو اس کا مطلب آپ یو آر گوئنگ آن اے گڈ وے. ٹھیک ہے. آپ اپنی مقصد اور منزل کے بارے میں اگر جنون کی حد تک لے کے چلو گے نا، تو پھر آپ کو لوگوں کی پرابلمز، لوگوں کا بولنا کچھ بھی میٹر نہیں کرے گا. اب بولتے ہیں تو فارگیٹ اٹ، بولنے دیں. اگر آپ نے وہاں پہ پہنچنا ہے تو پھر پہاڑ کو سر کرنا ہے، تو پھر پہاڑ کے راستوں سے نہیں ڈرنا. تو پھر آپ کو کمفرٹ زون سے نکلنا ہی ہوگا. اگر یہیں پڑے رہے تو پھر آپ وہ شیخ چلی کی طرح سوچتے رہو گے، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. نہیں، جب آپ سوچنا ہے تو اس کو عمل کر کے دکھاؤ. پھر نہ دیکھو کون کیا کہہ رہا ہے، کون کیا کہہ رہا ہے. جب آپ اس اپنے ایم کو اچیو کر لیتے ہو نا، تو یہی بولنے والے پھر کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ تھا یہ آپ تو میرے دوست ہو، ہمیں پتہ تھا آپ یہ کر لو گے، دس اینڈ دیٹ. ریلیٹیوز بھی کہتے ہیں کہ ہمیں آپ پہ یقین تھا، آپ ایسا کرو گے، آپ بڑے آدمی بنو گے، واٹ ایور. پھر وہی لوگ پھر آپ کے بارے میں پازیٹیو پوائنٹ دیتے ہیں. لیکن جب اس وقت میں، جس وقت میں آپ کو ضرورت تھی ان لوگوں کی، تب آپ کو گرانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے کہ نہیں آپ ایسا نہیں کر سکتے، آپ ایسا نہیں کر سکتے، آپ میں تو ہمت ہی نہیں ہے، آپ میں تو حوصلہ ہی نہیں ہے، آپ تو ڈر جاؤ گے، یہ پرابلم آئے گی، وہ پرابلم آئے گی، لوگ باتیں کریں گے، لوگ کیا کہیں گے. ارے لوگ کچھ بھی نہیں کہتے، لوگ بھاڑ میں جائیں، لوگوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دیں. کیونکہ جب کوئی پاس میں مر رہا ہوتا ہے نا، کسی کو 2 گھونٹ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، تو لوگ نہیں اس کو پانی دیتے. لوگ ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا پہ اپنا اکاؤنٹ ہائی کرنے کے لیے اس کو بنا کے اپلوڈ کریں گے اور اپنا نام بنانے کی کوشش کرتے ہیں. کوئی کسی کو نہیں پوچھتا. اس لیے آپ اگر آج اپنے ساتھ خود ہیں تو پھر سب آپ کے ساتھ ہیں. اگر آج اپنے ساتھ خود نہیں ہیں تو پھر کوئی بھی آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. آپ کو کچھ کرنے کے لیے خود میں ہمت پیدا کرنی ہوگی، اپنا حوصلہ خود بننا ہوتا ہے. یہاں کوئی کسی کا نہیں بنتا. اس لیے دوسروں پہ ڈپینڈنٹ ہونا چھوڑ دیں. اگر آپ اپنے آپ کو، اپنی ول پاور کو اسٹرانگ کر لیتے ہو نا، تو دنیا کی کوئی چیز آپ کو ہرا نہیں سکتی.